बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मदीना क्लिक के व्यूवर्स को मेरा सलाम। आज की मेरी इस वीडियो का मौजू सीरत हज़रत अल्लामा मौलाना शेखुल हदीस व तफसीर इमामुल आशिकीन इमामुल मुत्तकीन मुजद्दिद दौरा फनाफिर रसूल हाफ़िज़ इक़बालियात असीर नमूस रसालत मुहाफ़िज़ ख़त्म नबूवत व नमूस रसालत हामी निज़ाम मुस्तफ़ा हामी सुन्नत माही बिद्दत पासबान मसल के रज़ा पैकर इश्क़ व मोहब्बत हाफ़िज़ ख़ादिम हुसैन रज़वी रहमतुल्लाहि ताला अलैह आप 22 जून 1966 को ज़िला जेहलम की तहसील पिंडी घेब के गांव निकातूत में पैदा हुए। आपके वालिद साहब का नाम हाजी लाल खां आवान है। आपकी 4 बहनें और 1 भाई अमीर हुसैन रज़वी है। आपकी औलाद में आपकी 4 साहबजादियाँ और 2 साहबजादे हैं, जिनमें एक का नाम जनाब अमीर मोहतरम हाफ़िज़ साद हुसैन रज़वी जो कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के अमीर हैं, और दूसरे का नाम हाफ़िज़ अंस रज़वी है। आपने इब्तदाई तालीम अपने गांव से शुरू की और 1974 में पहली दफ़ा दीनी तालीम हासिल करने के लिए आपने जेहलम का सफ़र किया। आपने अपनी 12 साला ज़िंदगी में हाफ़िज़ यासीन साहब से 1978 में कुरान मजीद मुकम्मल हिफ़्ज़ कर लिया, और इसी तरह आपने 1980 में जामिया निज़ामिया रज़विया में दरस निज़ामी के लिए 15 साल की उम्र में दाखिला लिया, और 8 साल की इस दौर में आपने दरस निज़ामी मुकम्मल किया, और 1988 में आपने दस्तार फ़जीलत हासिल की। 1990 में आपने तदरीस का काम जामिया निज़ामिया रज़विया से स्टार्ट किया, और 1990 से लेकर 2006 तक आपने 25 साल जामिया निज़ामिया रज़विया में तदरीस का काम किया। 2007 से लेकर 2015 तक आपने बतौर शेखुल हदीस जामिया निज़ामिया रज़विया में पढ़ाया, और उनमें इस वक्त में आपने बड़ी मोतबर तरीन किताबें सुनन निसाई शरीफ, इब्न माजा शरीफ, अबू दाऊद शरीफ, असारुस सुन्ना जैसी किताबें, अहादीस की अज़ीम किताबें पढ़ाई। आपके शेखुल हदीस के दौर में आपसे पढ़ने वाले तलबा कि जिन्होंने दौरा हदीस मुकम्मल किया उनकी तादाद 1500 है। इसी तरह आपने जिन असातिज़ा कराम से तालीम हासिल की उनमें जनाब अब्दुल क़य्यूम हज़ारवी साहब जिनसे आपने तिरमिज़ी शरीफ पढ़ी, मौलाना मुफ्ती मोहम्मद लतीफ़ नक्शबंदी साहब जिनसे आपने मुस्लिम शरीफ और अबू दाऊद शरीफ की तालीम हासिल की, और मौलाना मोहम्मद रशीद नक्शबंदी साहब से आपने कंज़ुल दक़ाइक़ शरीफ पढ़ी, और हज़रत अल्लामा मौलाना अब्दुल हकीम शरफ़ कादरी साहब से आपने बुखारी शरीफ की तालीम हासिल की। इसी तरह ही जनाब मोहम्मद सदीक़ हज़ारवी साहब और अल्लामा अब्दुस्तार सईदी साहब भी आपके असातिज़ा इकराम में हैं। आपने अपनी ज़िंदगी में कुछ किताबें लिखी जिनके नाम तालीलात ख़ादमिया है, जो कि 1400 साल के दरमियान पहली ऐसी किताब लिखी गई जो आसान फ़हम अल्फाज में मंज़र आम में आई। इसके अलावा आपने तसीर अबवाब सरफ़ लिखी जो कि तलबा के लिए मशल राह है, और इसी तरह आपने एक किताब जनाब फ़क़ीह इस्लाम हज़रत अल्लामा मौलाना अहमद रज़ा खां फ़ाज़िल बरेलवी बहसीयत मरजा उलमा किताब तसनीफ़ फरमाई। हज़रत अल्लामा मौलाना हाफ़िज़ ख़ादिम हुसैन रज़वी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की शख्सियत कोई ऐसी शख्सियत नहीं जिसको कोई जानता ना हो या कोई इंट्रोडक्शन की ज़रूरत हो। आपने 1993 में पहली दफ़ा मुलाज़मत की महकमा औक़ाफ़ में, और दाता साहब के साथ पीर मक्की मस्जिद में आपने इमाम व ख़ताबत की ड्यूटी सर अंजाम दी। इसी तरह इसके बाद आप जामिया मस्जिद रहमत लिल आलमीन में ख़ताब की ड्यूटी सर अंजाम देते रहे। आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह हमेशा साफ़ गो और सच्चाई के दाई थे, और सच बात कहने में कभी भी डर या झिझक कभी भी महसूस नहीं करते थे। आपने बैत मुबारक जो कि वो सिलसिला आलिया नक्शबंदिया में ख्वाजा अब्दुल वाहिद रहमतुल्लाहि ताला अलैह से की। इसी तरह आपको खिलाफत नवाज़ कौम जनाब मौलाना मुफ्ती अबू दाऊद मोहम्मद सादिक रहमतुल्लाहि ताला अलैह से भी मिली, और इसी तरह
تاج الشریعہ جناب مولانا مفتی اختر علی خان بریلی شریف والے، آپ سے بھی آپ کو خلافت عنایت کی گئی۔ جناب 2009 میں ایک حادثے میں آپ معذور ہو گئے اور آپ اپنی ٹانگوں پر کھڑے ہونے کے قابل نہ رہے۔ اسی طرح آپ نے ہمیشہ حق گوئی کا سہارا لیتے ہوئے سچ اور ٹھیک بات پوری دلیری، نہ ڈر اور جرت کے ساتھ اسلام دنیا میں اور پوری دنیا میں پہنچائی۔ 4 جنوری 2011 کو جب ملک ممتاز حسین قادری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے سلمان تسیر کو قتل کیا تو ان کی رہائی کے لیے جب ان کو قید کر لیا گیا تو جو تحریک چلی آپ اس کے امیر بنے۔ اسی طرح آپ تحریک ختم نبوت کے بھی امیر رہے۔ جب 29 فروری 2016 کو ملک ممتاز حسین قادری کو حکومت وقت نے پھانسی لٹکا دیا، تختہ دار پر چڑھا دیا، تو حافظ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بہت روئے اور بہت پریشان ہوئے، لیکن آپ نے صبر کا دامن نہ چھوڑا۔ اسی طرح جب ان کے چیلم پر سارا عالم دنیا جمع تھا تو لوگوں نے علامہ حامد سعید کاظمی صاحب نے پلیٹ فارم کی شکایت کی کہ ہمارے پاس پلیٹ فارم نہیں ہے، کوئی اسلامی دنیا کو لیڈ کرنے والا لیڈر نہیں ہے۔ اسی طرح جناب محترم ثروت ایجاد قادری صاحب کراچی والے، جو کہ سنی تحریک کے سربراہ ہیں، انہوں نے اپنا امامہ شریف اتار کر بابا جی خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے قدموں میں رکھا کہ حضور آپ سیاست میں آئیں اور مسلم دنیا کو لیڈ کریں اور آگے بڑھیں۔ آپ نے ان کی بات مانتے ہوئے یہ حامی اٹھائی اور سیاست میں آنے کو تیار ہو گئے۔ 2016 میں پہلی دفعہ آپ کو توہین مذہب پر ریلی نکالنے کی وجہ سے گرفتار کر لیا گیا۔ 2017 میں پہلی بار آپ کی تحریک نے ضمنی الیکشن میں حصہ لیا۔ 2017 میں ہی ختم نبوت بل میں ترمیم کی گئی، جس کی وجہ سے فیض آباد انٹرچینج پر دھرنا دیا گیا اور پورے زور و شور کے ساتھ لوگوں نے اس میں شرکت کی اور حکومت وقت سے مطالبہ کیا کہ یہ جو ختم نبوت شک میں ترمیم کی گئی ہے اس کو واپس لیا جائے اور حامد رضا خان سے استعفیٰ لیا جائے، جو کہ لیا بھی گیا، اور لیکن حکومت کی طرف سے اور حکومتی مشینریوں اور دوسری یہودی ایجنڈوں کی طرف سے بہت سخت قسم کی تنقید کا سامنا بھی کرنا پڑا، لیکن آپ نے ہر چیز کو برداشت کیا، آنسو گیس کو برداشت کیا، لاشوں کو اٹھایا، شہداء کو اٹھایا۔ بہت مشکل وقت میں آپ نے یہ سب کچھ کیا، لیکن آپ کا ایک ہی فرمان تھا کہ ناموس رسالت کی خاطر میری جان بھی حاضر ہے۔ اسی طرح 2018 میں جب آسیہ ملونہ کی رہائی کا معاملہ چلا تو بابا جی خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو قید کر لیا گیا، گرفتار کر لیا گیا، اور اکیلا آپ کو ہی گرفتار نہیں کیا گیا بلکہ آپ کے عزیز و اقربا میں سے 200 افراد کو گرفتار کیا گیا، جن میں آپ کے ماموں جان 90 سال کے عمر کے تھے، ان کو بھی گرفتار کیا گیا۔ 2018 میں اسی طرح ہالینڈ میں گستاخی رسول کی گئی تو لوگوں نے پورے پاکستان میں احتجاجاً، پورے پاکستان نے اپنے آقائے نعمت حضور سرور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و ناموس کے لیے پورے پاکستان میں احتجاجاً ہر طرح کا کام بند کر احتجاجاً پاکستان کو بند کر کے یہ احتجاج ریکارڈ کرایا کہ ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس پر حملہ برداشت نہیں کر سکتے۔ اسی طرح 2 نومبر 2022 کو فرانس میں سرکاری سطح پر جب نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے خاکے شائع کیے گئے تو بابا جی خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اس وقت شدید بیمار تھے، اور شدید بیماری کے باوجود آپ نے فیض آباد انٹرچینج پر دھرنا دیا، لیکن اس وقت کی ہندو مشینری نے بہت سخت قسم کی ایکشن کو استعمال کرتے ہوئے اتنی شیلنگ کی کہ بابا جی کو سانس کی پرابلم کا سامنا کرنا پڑا، اور عدالت تو پہلے ہی تھی، اس وجہ سے آپ کو گھر واپس آنا پڑا۔ گھر سے آپ کو شیخ زیاد ہسپتال منتقل کیا گیا، لیکن آپ کے مالک کو اور ہمارے خالق کو کچھ اور ہی منظور تھا کہ آپ برداشت نہ کر سکے اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار سے مشرف ہونے کے لیے اور خالق حقیقی سے ملاقات کرنے کے لیے 19 نومبر 2022 کو اس دنیا سے کوچ کر گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ آپ اس دنیا سے چلے گئے، لیکن آنے والی امت کو یہ سبق دے گئے کہ جئیں گے تو سرکار کے لیے، مریں گے تو سرکار کے لیے۔ اس کی نظیر دیکھنے کے لیے جب
मीनार पाकिस्तान पर बाबा जी खादिम हुसैन रज़वी रहमतुल्लाह ताला अलैह का जनाज़ा पहुँचाया गया तो चश्मे फलक ने यह नज़ारा अपनी आँखों से देखा जो कि उसने आज तक नहीं देखा था, कि दुनिया में जब किसी आशिक का जनाज़ा, जब मुहाफ़िज़ ख़त्म नबूवत और नमूस रसालत का जनाज़ा उठता है तो लोग ख़ुद नहीं जाते बल्कि अल्लाह और उसके रसूल के भेजे हुए अपनी बख्शिश के लिए उस जनाज़े में ज़रूर तशरीफ़ लाते हैं। इसी तरह जब बाबा जी का जनाज़ा मीनार पाकिस्तान में पहुँचा तो चार दांगे आलम में शोर बरपा हो गया कि कोई आशिक जा रहा है, उसका जनाज़ा पढ़ने के लिए सब लोग अपनी बख्शिश के लिए जनाज़े में शिरकत करेंगे। और लाखों की तादाद में लोग पहुँचे, पैदल, गाड़ियों पर, जिस तरह किसी से जाना हुआ वो उस जगह पर पहुँचे और बाबा जी के जनाज़े में शिरकत की। और दुनिया आलम बल्कि कुफ्र पर ये लर्ज़ा तारी हो गया कि ये लोग अपने नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस को डेड लाइन समझते हैं और रेड लाइन समझते हैं। इसलिए ज़िंदगी में कुछ भी किया जा सकता है, लेकिन उम्मत मुसलमा के नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस और ख़त्म नबूवत पर हमला कभी भी बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। बाबा जी खादिम हुसैन रज़वी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाया करते थे कि जब रूह मेरी इस पराहने खाकी से निकले तो रोज़े से आए ये सदा, ओ मेरा फ़कीर आया। और दरूद व सलाम से हम ख़त्म करेंगे इस बात को कि जिसने ख़त्म नबूवत पे पहरा दिया उस खादिम की खिदमत पे लाखों सलाम। मेरी दुआ है अल्लाह ताला मदीना क्लिक 92 व्यूवर्स को अल्लाह ताला तरक्कियाँ अता फ़रमाए और इनके इल्म व अमल में फ़ज़ल में बरकतें अता फ़रमाए। और हुज़ूर बाबा जी अमीरुल मुजाहिदीन खादिम हुसैन रज़वी रहमतुल्लाह ताला अलैह का फैज़ इनके लिए जारी व सारी फ़रमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।